नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुश्किल में असफन को यकीन हो चुका है कि हरीम बद किरदार है। फराज और समीन सच्चे थे। काश मैं उन दोनों की बात मान लेता। मैं हरीम से शादी ना करता, कम अज़ कम इस ना ख़त्म होने वाली तकलीफ़ से तो बच जाता। ओ खुदाया, इतना बड़ा धोखा! हरीम ने मुझे अपने प्यार के जाल में फंसाया, सुसाइड करने का नाटक किया। क्या फराज भी हरीम के साथ मिला हुआ है? वो मुझे धोखा दे रहा है या वाकई में वो हरीम से नफ़रत करता है? मगर रातों को हरीम का यूं उठ उठ कर फराज के कमरे में जाना, फराज का हाथ पकड़ना, उसके गले में बाहें डालना, आखिर सच क्या है? मेरे खुदाया, मेरा सर फट रहा है। मैं कैसे बर्दाश्त करूं कि मेरी बीवी मेरे ही छोटे भाई से मोहब्बत करती है, मेरी आंखों में धूल झोंक रही है। हाँ, वो बदकिरदार है, वो मेरी थी ही नहीं। मुझे हरीम को तलाक दे देनी चाहिए। मैं ऐसी बदकिरदार लड़की से कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता। वो मेरे ख़ानदान को बर्बाद कर देना चाहती है। फराज सही कह रहा था। गाड़ी में उसे मैंने नहीं बिठाया, बल्कि हरीम ज़बरदस्ती बैठ गई थी। ज़मीन ने भी तो गवाही दी थी। इसका मतलब है कि फराज बेकसूर है। वो दोनों भाइयों को लड़वा कर अपने मकसद में कामयाब होना चाहती है। वो मुझे ज़हनी मरीज़ बना देना चाहती है। मैं हरीम को हवस का खेल नहीं खेलने दूंगा। मुझे हरीम को रोकना होगा। वो समीन की ज़िंदगी को भी बर्बाद कर रही है। समीन तो बेकसूर थी बेचारी। हरीम ने ही उसके साबका मंगेतर को बुलाया था। भला कोई लड़की किसी ऐसे शख्स से क्यों ताल्लुक़ रखेगी जिसने उसे तब छोड़ दिया हो जब उसे उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी? इसका मतलब है हरीम मुझे मरवाना चाहती है। समीन को तो उसने पहले ही घर से निकलवा दिया है और मुझे भी ज़हनी मरीज़ बनाने की कोशिश कर रही है। फिर उसकी साजिश का मतलब क्या है? मैं बुज़दिलों की तरह तमाशाई नहीं बन सकता। मुझे हरीम का चेहरा सबके सामने लाना होगा। उसने अम्मी को और अनिला को भी शीशे में उतार लिया है। अम्मी भी समीन को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। मुझे फराज से बात करनी होगी। असफन फराज को फ़ोन करता है। फराज कहता है भाई की कॉल है। फराज फ़ोन रिसीव करता है। भाई आप कहाँ हैं? प्लीज़ घर आ जाइए। असफन कहता है घर आ जाऊँ, मगर कैसे? तुम हरीम के साथ मिलकर मुझे धोखा दे रहे हो, अपने भाई की इज्जत पर हाथ डाल रहे हो। फराज, तुम समझते क्यों नहीं? तुम्हारा और हरीम का रिश्ता बदल चुका है। वो तुम्हारी भाभी बन चुकी है, मगर फिर तुम और हरीम एक दूसरे के साथ तन्हाई में वक्त गुजारते हो। मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ फराज। हाँ, ये ज़रूर है, मेरे और तुम्हारे दरमियान दोस्ती नहीं थी, मगर हम दुश्मन भी नहीं थे। फिर तुमने ऐसा क्यों किया? फराज कहता है असफन भाई, जैसे आप कहेंगे मैं आपको यकीन दिलाने के लिए तैयार हूँ। मेरा हरीम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं शुरू से ही उससे नफ़रत करता था और शादी के लिए तो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था। मैंने आपको बताया था हरीम अच्छी लड़की नहीं है। मैं आपकी शादी उससे हरगिज़ नहीं होने दूंगा। वो हमें बर्बाद कर देना चाहती है। समीन को इस घर से निकलवाना चाहती है। यकीन करें भाई, आज तक मेरे और आपके दरमियान जो कुछ भी हुआ मैं उस पर शर्मिंदा हूँ। हरीम धोखेबाज, मक्कार, चलत्तरबाज है और मुझे यकीन है कि आरिफ को भी उसी ने बुलाया होगा ताकि मेरे और समीन के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हो सकें। हो सकता है समीन में कुछ खामियां हों, मगर वो बदकिरदार नहीं है। प्लीज़ भाई आ जाएं। असफन कहता है ठीक है फराज, अगर तुम मुझे यकीन दिलाना चाहते हो कि तुम्हारे और हरीम के दरमियान में कुछ नहीं है तो तुम्हें समीन को घर लाना होगा। हरीम के माया जाल को मुझे तोड़ना आता है, मैं देख लूँगा उसे। इधर हरीम बहुत खुश थी। असफन भी चला गया और समीन भी चलेगी। अब कोई नहीं होगा मेरे और फराज के दरमियान। फराज को मैं वो सब कुछ दूंगी जो एक मर्द को उसकी ज़रूरत होती है, जो मैंने आज तक असफन को नहीं दिया। मैं तो असफन से प्यार ही नहीं करती। हरीम खुश हो जा, तेरे रास्ते के दोनों पत्थर हट चुके हैं। बस अब समीन का पक्का पत्ता काटना रह गया है। असफन वो तो पहले ही ज़हनी मरीज़ बन चुका है। अचानक से गेट खुलता है। हरीम मेन गेट की तरफ देखती है। असफन घर आ जाता है। फराज अपने भाई का इस्तकबाल करता है। हरीम के होश उड़ जाते हैं। ये कैसे हो सकता है? ये दोनों फिर एक हो गए। ये असफन तो अजीब ही बेगैरत किस्म का मर्द है। इतनी रात को फराज के साथ देखकर भी ना सिर्फ घर लौट आया, बल्कि फराज को गले से भी लगा लिया। अजीब पागल मट्टी से बने हुए हैं ये लोग।
مجھے لگتا ہے کہ اب سمین بھی آ جائے گی۔ کچھ کر حریم، تیرا تو بنا بنایا کھیل ہی بگڑ جائے گا۔ اسفن گھر میں داخل ہو جاتا ہے۔ حریم کہتی ہے اسفن تم؟ اسفن کہتا ہے ہاں میں۔ حریم کہتی ہے میں تو صبح سے پریشان ہو رہی تھی، پتہ نہیں آپ کہاں چلے گئے۔ اسفن کہتا ہے پریشان یا خوش؟ حریم کہتی ہے کیا مطلب ہے اسفن تمہارا؟ اسفن کہتا ہے اپنا لہجہ درست کرو، مجھے سرکش لہجے اچھے نہیں لگتے۔ حریم کہتی ہے اسفن تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے؟ تم نہیں جانتے مجھے آپ کا اونچی آواز میں بولنا اچھا نہیں لگتا۔ اسفن کہتا ہے میں تمہاری سب مکاری کو سمجھ گیا ہوں، اگر تم آئندہ فراز کے آس پاس بھی نظر آئی تو میں تمہارا وہ حشر کروں گا جو تم نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ تم ہم دونوں بھائیوں کو لڑوانا چاہتی ہو، سمین کو اس گھر سے نکالنا چاہتی ہو، مگر میں یہ تمہارا خواب کبھی بھی پورا نہیں ہونے دوں گا۔ اب مجھے تم سے آنی ہاتھوں سے نمٹنا ہوگا۔ حریم کہتی ہے تم مجھ پر بدچلن ہونے کا الزام لگا رہے ہو، تمہیں میں ایسی ویسی لڑکی لگتی ہوں؟ میں یہ برداشت نہیں کروں گی، تم مجھ پر ظلم نہیں کر سکتے، اور مجھے سمین کی طرح کی لڑکی تو بالکل مت سمجھنا۔ اسفن فوراً حریم کو بالوں سے پکڑ لیتا ہے۔ تم سمین کی جوتی کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتی، کہاں سمین اور کہاں تم مکار عورت، تم تو عورت بھی ہونے کے لائق نہیں ہو، عورت کے نام پر دھبا ہو، یاد رکھو میں تمہیں آخری چانس دے رہا ہوں۔ حریم کہتی ہے کیا کر لو گے؟ اسفن ایک زوردار تھپڑ حریم کے منہ پر مارتا ہے۔ حریم کو ایسے رویے کی توقع نہیں تھی۔ حریم چلاتی اسفن تم نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا؟ اسفن کہتا ہے ابھی تو صرف ہاتھ اٹھایا ہے، اور حریم کا گلا پکڑ لیتا ہے۔ حریم کہتی ہے اسفن مجھے چھوڑو، میرا سانس رک رہا ہے، میری جان نکل رہی ہے۔ اسفن زور سے حریم کو بیڈ پر دھکا دے دیتا ہے۔ مجھے تم جیسی مکار عورتوں سے نمٹنا خوب آتا ہے، تم نے ایک مرد کی غیرت کو للکارنے کی کوشش کی ہے۔ حریم ڈر اور خوف کے کانپ رہی تھی، دل ہی دل میں کہتی اسفن تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ خطرناک نکلے، آج تو میری جان ہی لے لیتے، پتہ نہیں کیسے بکری سے شیر بن گئے ہو۔ حریم کہتی ہے اس اسفن کے بچے کا تھپڑ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا، اس کا بدلہ تو میں ضرور لوں گی، میں اتنی آسانی سے تو ہار نہیں مان جاؤں گی، مجھے نئے سرے سے سوچنا ہوگا، میرا یہ پلان تو فیل ہو گیا، جب تک 1% بھی جیتنے کے چانس ہیں میں اپنا کھیل کھیلتی رہوں گی، یہ زندگی تو میں فراز کے نام کر چکی ہوں۔ اسفن ادھر فراز کو بھی خیال آ رہا ہے کہ اس نے سمین کے ساتھ زیادتی کی ہے، سمین سچ کہہ رہی تھی، اتنا مجھے یقین ہے سمین پاک دامن ہے، وہ مجھے کبھی بھی دھوکہ نہیں دے سکتی، اور اب تو مجھے سمین کی بھی عادت سی پڑ گئی ہے، میرا کتنا خیال رکھتی ہے۔ فراز اب تو مان جاؤ تمہیں سمین سے محبت ہو گئی ہے۔ فراز جیسے ہی الماری میں داخل ہوتا ہے، آگے فراز کی کوئی بھی شرٹ استری نہیں ہوئی ہوتی، فراز کو فوراً سمین کا خیال آ جاتا ہے۔ فراز شرٹ کو بیڈ پر پھینک دیتا ہے۔ سمین تم میری زندگی میں جانے کے لیے تھوڑی آئی ہو، بہت مشکل ہے فراز اس شرٹ کو استری کرنا۔ فراز سمین کو فون ملاتا ہے مگر سمین فراز کا فون نہیں اٹھاتی۔ فراز کہتا ہے سمین فون اٹھاؤ، میں آ رہا ہوں لینے کے لیے تمہیں، مگر سمین اپنے باپ کے حکم کے آگے مجبور تھی۔ سمین کہتی ہے امی فراز کا فون ہے۔ سمین کی امی کہتی ہے بیٹا کچھ تو اپنا موڈ دکھاؤ تاکہ تمہارا بھی کچھ وزن بن سکے، یہ کون سا طریقہ ہے، جب چاہا بلا لیا اور جب چاہا دل سے نکال دیا۔ سمین سے رہا نہیں جا رہا تھا۔ سمین اقرا کو کہتی ہے اقرا امی کو سمجھاؤ، فراز مجھے بار بار فون کر رہا ہے، سمین تھوڑا سا انتظار کر لو، میں تمہارے ابو سے بات کروں گی تاکہ ان کی بھی بات رہ جائے۔ آخر فراز سمین کو لینے کے لیے گھر آ جاتا ہے، جہاں فراز کا سامنا اپنے سسر سے ہو جاتا ہے اور فراز کو معافی مانگنے میں بھی کوئی شرم نہیں آئی۔ انکل میں شرمندہ ہوں، آئندہ میری طرف سے آپ کو کوئی شکایت نہیں ہوگی، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ فراز کا سسر سمین کو فراز کے ساتھ جانے کی اجازت دے دیتا ہے۔ فراز سمین کو کہتا ہے یہ تم میرا فون کیوں نہیں اٹھا رہی تھی؟ سمین کہتی ہے وہ ابو آپ سے بہت ناراض تھے، انہوں نے مجھے سختی سے منع کیا تھا، اور تم بھی راضی ہوگی۔ سمین کہتی ہے میرا تو بہت دل کر رہا تھا آپ سے بات کروں، اور یہ شرٹ بھی تمہاری استری نہیں ہے۔ فراز کہتا ہے کون کرتا، تم تو یہاں آ گئی تھی، اچھا تم نے مجھے معاف کر دیا۔ سمین کہتی ہے ابھی تو میری وہ اہمیت ہی نہیں ہے آپ کی زندگی میں کہ میں آپ کو معاف کر سکوں یا اعتراف کر سکوں،
बस जैसे आप मुझे रखेंगे मैं आपके साथ रह लूँगी। फराज कहता है तुम मेरी गुलाम थोड़ी हो। समीन कहती है काश मैं आपकी गुलाम बनकर रह सकती। इतने में कजरे बेचने वाला लड़का आ जाता है। साहब कजरे हैं, बहुत खूबसूरत लगेंगे, माशाल्लाह जोड़ी भी बहुत खूबसूरत है। फराज तमाम कजरे ख़रीद लेता है और समीन की आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। ड्रामा मुश्किल में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल सके। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।